अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। 2021 का साल अपने अख्ताम को पहुंच चुका है और आप इस हवाले से वर्ल्ड स्पोर्ट्स पर बहुत सारी रिपोर्ट्स मुलाहजा कर चुके हैं और अब एक नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं जिसमें आपको बताऊंगा कि 2021 के अख्ताम पर और 2021 के अख्ताम तक जो पाकिस्तान के बैट्समैन थे और बॉलर थे उनकी हर फॉर्मेट में कितनी रैंकिंग में बेहतरी आई, कितनी तनज़्ज़ुली हुई, कितनी तरक्कियाँ हुई, ये तमाम तफसीलात आप वर्ल्ड स्पोर्ट पर मुलाहजा कर सकेंगे। और इस रिपोर्ट में हम टेस्ट फॉर्मेट में यानी टेस्ट बैटिंग और टेस्ट बॉलिंग रैंकिंग में जो पाकिस्तान के प्लेयर्स की रैंकिंग तरक्कियाँ हुई या तनज़्ज़ुलियाँ हुई उनकी तफसील आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जबकि वनडे में और T20 फॉर्मेट में आने वाली वीडियोस में उनकी तफसील आपके साथ शेयर करूंगा। और इस रिपोर्ट का आगाज़ करेंगे मौजूदा वक्त में पाकिस्तान के जो टॉप 100 में टेस्ट बैट्समैन हैं उनमें 10 पाकिस्तान के बैटर शामिल हैं, जिनमें सबसे ऊपर जो मौजूद हैं पाकिस्तान के वो हैं पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम जो मौजूदा वक्त में 9वें नंबर पर मौजूद हैं और टॉप 10 टेस्ट बैट्समैनों में शामिल वाहिद पाकिस्तानी बैट्समैन हैं। साल के आगाज़ में उन्होंने वो 5वें नंबर पर थे, यानी साल में उन्हें 4 दर्जे तनज़्ज़ुली का सामना करना पड़ा, यानी 1 जनवरी 2021 से लेकर 31 दिसंबर 2021 तक जो उनकी तनज़्ज़ुली हुई वो 4 दर्जे तनज़्ज़ुली हुई, 39 रेटिंग पॉइंट्स गंवाए। इसके बाद जो पाकिस्तान के दूसरे हाई रैंक टेस्ट बैट्समैन हैं मौजूदा वक्त में वो हैं मोहम्मद रिजवान, 18वें दर्जे पर मौजूद हैं और साल का आगाज़ उन्होंने दुनिया के 47वें टेस्ट बैट्समैन के तौर पर किया था, यानी 2021 के दौरान वो मजमूई तौर पर 39 दर्जे फलांगने में कामयाब रहे और 103 रेटिंग पॉइंट का इजाफा किया अपनी रैंकिंग में। इसके अलावा फवाद आलम जो कि पाकिस्तान के मौजूदा वक्त में तीसरे हाई रैंक टेस्ट बैट्समैन हैं 20वें नंबर पर मौजूद हैं और वो साल के आगाज़ पर टॉप 100 बैट्समैनों में शामिल ना थे, यानी कि उनकी अब एंट्री हुई है 2021 में। इसके अलावा आबिद अली जो कि साल का आगाज़ जिन्होंने 66वें टेस्ट बैट्समैन के तौर पर किया था और साल का अख्ताम वो दुनिया के 22वें बेहतरीन टेस्ट बैट्समैन के तौर पर करने में कामयाब रहे, यानी 2021 के दौरान वो 44 दर्जे तरक्की पाने में कामयाब रहे। वो 2021 में पाकिस्तान की जानिब से सबसे ज़्यादा टेस्ट रन्स बनाने वाले बैट्समैन भी साबित हुए, मजमूई तौर पर 175 रेटिंग पॉइंट हासिल किए 2021 के दौरान। और इसके अलावा अज़हर अली जो पाकिस्तान के 25वें नंबर पर थे साल के आगाज़ पर और साल के अख्ताम पर भी वो इसी पोजीशन पर रहे, अलबत्ता उनकी रेटिंग में 15 पॉइंट्स का इजाफा हुआ, लेकिन उनकी रैंकिंग में बदस्तूर वही कि वही रही, यानी कि 25वें नंबर पर ही रहे। इसके अलावा असद शफीक जिन्हें 2021 में कोई मौका ना मिला उन्हें 12 दर्जे तनज़्ज़ुली का सामना करना पड़ा, जो कि साल के आगाज़ पे 28वें नंबर पर थे। अब वो मौजूदा वक्त में 40वें नंबर पर चले गए हैं, यानी 12 दर्जे और 52 रेटिंग पॉइंट्स कम हुए हैं उनके। इसके अलावा फ़हीम अशरफ जो कि ऑलराउंडर थे, बैटिंग में अच्छी कारकर्दगी दिखाते रहे 2021 में टेस्ट फॉर्मेट में उन्हें 41 दर्जे तरक्की मिली है टेस्ट बैटिंग रैंकिंग में। साल के आगाज़ पर उनकी रैंकिंग 94 थी, लेकिन अब साल के अख्ताम पर वो 53वें नंबर पर आने में कामयाब रहे। 41 रेटिंग में दर्जे तरक्की पाने के साथ साथ वो 173 रेटिंग पॉइंट भी हासिल करने में कामयाब रहे। इस तरह शान मसूद जिन्हें 2021 में ज़्यादा मौके ना मिल सके उनकी रैंकिंग में 22 दर्जे तनज़्ज़ुली हुई, जो कि साल के आगाज़ में 42वें नंबर पर थे, लेकिन साल के अख्ताम पर वो 64वें नंबर पर चले गए। इसके साथ साथ 80 रेटिंग पॉइंट भी उनके कम हुए। इस तरह हारिस सोहेल को भी 19 दर्जे तनज़्ज़ुली का सामना करना पड़ा, 72वें से 91वें नंबर पर चले गए और 57 रेटिंग पॉइंट भी कम हुए। इस तरह अब्दुल्ला शफीक जिन्हें साल के आखिर में जाकर टेस्ट डेब्यू करने का मौका मिला वो 99वें नंबर पर एंट्री देने में कामयाब रहे। और साल के दौरान जो पाकिस्तान के टॉप 10 टेस्ट बैट्समैन थे उनमें से जो खारिज हुए उनमें इमाम उल हक और शादाब खान शामिल थे। वो साल के आगाज़ में टॉप 100 टेस्ट बैट्समैनों में शामिल थे, दुनिया के जो टॉप 100 टेस्ट बैट्समैन हैं, लेकिन साल के अख्ताम पर वो टॉप 100 की फहरिस्त से खारिज हो गए। इस तरह अगर बॉलिंग रैंकिंग पर निगाह डालें तो पाकिस्तान के शाहीन शाह अफरीदी जिन्होंने साल का आगाज़ दुनिया के 33वें बेहतरीन टेस्ट बॉलर के तौर पर किया था और साल के अख्ताम पर वो दुनिया के तीसरे बेहतरीन बॉलर बनने में कामयाब रहे, 30 दर्जे तरक्की पाई 2021 के दौरान और रिकॉर्ड 339 रेटिंग पॉइंट हासिल किए, जो कि बहुत ज़्यादा हासिल करदा पॉइंट्स हैं। इसके अलावा हसन अली की जो कि साल के आगाज़ में टॉप 100 बॉलर्स में शामिल ना थे, दुनिया के जो बेहतरीन टेस्ट बॉलर्स हैं, लेकिन साल के अख्ताम पर वो 11वें नंबर पर आने में कामयाब रहे, यानी वो एंट्री देने में कामयाब रहे। 2021 में शाहीन शाह अफरीदी और हसन अली की कारकर्दगी शानदार रही और ये पाकिस्तान की तारीख में महज तीसरा मौका था कि पाकिस्तान के 2 बॉलर्स ने टेस्ट फॉर्मेट में एक ही साल में 40 से ज़्यादा विकेट हासिल की हों। इससे पहले जो कारनामे सर अंजाम दिए गए वो शोएब अख्तर और वकार यूनिस, जबकि एक बार वसीम अकरम और वकार यूनिस ने कारनामे सर अंजाम दिए थे, लेकिन
2021 میں حسن علی اور شاہین شاہ آفریدی پاکستان کے پیسر بنے، 40+ وکٹیں حاصل کی ہیں ایک سال میں۔ اس کے علاوہ محمد عباس، جنہوں نے سال کا آغاز 12ویں بہترین بولر کے طور پر کیا تھا اور وہ پاکستان کے ہائی رینک ٹیسٹ بولر تھے، لیکن سال کے دوران وہ ویسی کارکردگی نہ دکھا سکے جیسا کہ 2017 تک دکھاتے رہے تھے۔ ان کی کارکردگی میں جھول دکھائی دیا اور ان کی کارکردگی جو ہے مزید گراوٹ کا شکار دکھائی دی۔ گو کہ 1-2 میچز میں وہ اچھی بولنگ کرانے میں ضرور کامیاب رہے، لیکن وہ ویسی کارکردگی کا تسلسل برقرار نہ رکھ سکے، جس کی وجہ سے انہیں سال کے اختتام پر ڈراپ بھی ہونا پڑا اور سال کے اختتام پر وہ 51 ریٹنگ پوائنٹس بھی گوا بیٹھے، جس کی وجہ سے ان کی رینکنگ میں 5 درجے تنزلی ہوئی اور وہ سال کا آغاز کرنے 12ویں درجے پر سال کا آغاز کرنے والے محمد عباس کو 17ویں درجے پر اختتام کرنا پڑا۔ اس طرح یاسر شاہ، جنہوں نے سال کا آغاز دنیا کے 24ویں بہترین ٹیسٹ بولر کے طور پر کیا تھا، ان کی کارکردگی بھی 2021 میں ویسی نہ رہی جیسا کہ ان کی ماضی میں ہوا کرتی تھی، اور وہ انفٹ بھی رہے انجری مسائل کی وجہ سے۔ وہ دورہ زمبابوے اور دورہ بنگلہ دیش کے لیے پاکستان کی ٹیسٹ ٹیم میں جگہ نہ بنا سکے اور ان کی جگہ نعمان علی اور ساجد خان نے بھرپور طریقے سے ان کی جگہ کو فل کیا، جس کی وجہ سے یاسر شاہ کے لیے اب 2022 میں بھی شاید مواقع پانا زیادہ آسان نہیں ہوگا۔ 2021 کے دوران مجموعی طور پر یاسر شاہ نے 46 ریٹنگ پوائنٹس گوائے اور 10 درجے ان کو تنزلی کا سامنا کرنا پڑا، یعنی سال کے آغاز پر وہ 24ویں بولر تھے دنیا کے اور سال کے اختتام پر یعنی موجودہ وقت میں وہ 34ویں نمبر پر چلے گئے ہیں، یعنی 10 درجے نیچے چلے گئے ہیں۔ اس طرح یاسر شاہ کی غیر موجودگی میں شاندار بولنگ کارکردگی دکھانے والے ساجد خان، جنہوں نے دورہ بنگلہ دیش میں شاندار بولنگ کارکردگی دکھائی، وہ 49ویں نمبر پر انٹری مارنے میں کامیاب رہے اور سال کے جو آغاز تھا وہ ٹاپ 100 بولرز میں شامل نہ تھے، اور یہی صورتحال نعمان علی کی رہی، جنہوں نے سال کا آغاز دنیا کے ٹاپ 100 بولر سے بھی بہر کیا تھا، لیکن سال کے اختتام پر گو کہ آخر میں ان کی رینکنگ بھی کم ہوئی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے سال کا جو اختتام ہے وہ دنیا کے 70 نمبر رینک کے بولر کے طور پر کیا، اور یہ ان کی کارکردگی رہی۔ اس سے پہلے وہ شاندار کارکردگی دکھانے میں کامیاب رہے تھے ساؤتھ افریقہ کے خلاف ہوم سیریز میں، اور دورہ زمبابوے میں ان کی کارکردگی شاندار رہی تھی، لیکن دورہ بنگلہ دیش میں وہ ویسی کارکردگی نہ دکھا سکے جیسا کہ اپنی پہلی 2 سیریز میں دکھائی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ ابھی موجودہ وقت میں ان کی جو رینکنگ ہے وہ 70 ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے آل راؤنڈر فہیم اشرف، جن کی بیٹنگ رینکنگ میں ترقی ہوئی لیکن بولنگ رینکنگ میں انہیں تنزلی کا سامنا کرنا پڑا، جو کہ ان کی در حقیقت اصل فیلڈ ہے۔ انہوں نے سال کا جو آغاز ہے وہ 61ویں دنیا کے بولر کے طور پر کیا تھا، لیکن سال کے اختتام پر وہ 72ویں نمبر پر چلے گئے، یعنی 11 درجے ان کی تنزلی ہوئی۔ البتہ ان کی ریٹنگ میں 25 پوائنٹ کا اضافہ ہوا، لیکن دیگر بولرز کی ترقیوں کی سبب وجہ سے فہیم اشرف کو تنزلی کا سامنا کرنا پڑا۔ اس طرح نسیم شاہ، جنہوں نے سال کا آغاز 53ویں دنیا کے بہترین بولر کے طور پر کیا، سال کا اختتام وہ 82ویں نمبر پر چلے گئے، یعنی کہ 29 درجے ان کی تنزلی ہوئی اور 59 ریٹنگ پوائنٹ ان کے کم ہوئے۔ اس طرح پاکستان کے آل راؤنڈر حارث سہیل، ان کا جو آغاز تھا 60ویں دنیا کے بولر کے طور پر 2021 کا آغاز کیا تھا، اور 2021 کے خاتمے تک وہ ان کی جو رینکنگ تھی وہ 87 ہو گئی، یعنی 27 درجے ان کو بھی تنزلی کا سامنا کرنا پڑا اور 38 ریٹنگ پوائنٹ ان کے کم ہوئے۔ اس طرح شاداب خان، جو کہ پاکستان کے وائٹ بال کے نائب کپتان ہیں اور ٹیسٹ فارمیٹ میں بھی ان کو مواقع ملے، لیکن وہ ویسی کارکردگی بولنگ میں نہ دکھا سکے جیسا کہ ماضی میں دکھایا کرتے تھے، جس کی وجہ سے انہیں ایک بڑا دھچکا لگا۔ وہ 74ویں نمبر پر تھے سال کے آغاز پر، اور سال کے اختتام پر یعنی موجودہ وقت میں ان کی جو ٹیسٹ بولنگ رینکنگ ہے وہ 93 ہو چکی ہے، یعنی 19 درجے ان کو بھی تنزلی کا سامنا کرنا پڑا اور ان کی ریٹنگ میں 17 پوائنٹس کم ہوئے۔ یہ تھی ٹیسٹ رینکنگ، جس میں پاکستان کے جو بیٹسمین تھے اور بولرز ان کے اتار چڑھاؤ آپ نے ملاحظہ کیے۔ بولرز میں سوائے شاہین شاہ آفریدی کے کوئی بھی پاکستانی بولر سال کے دوران ترقی نہ پا سکا، البتہ حسن علی، ساجد خان اور نعمان علی کی انٹریاں ہوئیں۔ اس طرح ٹیسٹ رینکنگ میں پاکستان کے 3 بیٹرز محمد رضوان، عابد علی اور فہیم اشرف اپنی رینکنگ بہتر بنانے میں کامیاب رہے، البتہ دیگر پاکستانی بیٹسمین اپنی رینکنگ بہتر بنانے میں کامیاب نہ ہو سکے، انہیں تنزلی کا سامنا کرنا پڑا۔ اس طرح فواد عالم کی دوبارہ انٹری ہوئی ٹاپ 100 میں۔ اس کے ساتھ ہی یہ رپورٹ یہیں پر ختم کرتے ہیں، اور آنے والی ویڈیو میں پاکستان کے جو بیٹر ہیں اور بولرز ہیں ان کی ون ڈے میں اور T20 فارمیٹ میں کتنی ترقیاں ہوئیں اور کتنی تنزلیاں ہوئیں، یہ سب آپ جان سکیں گے ورلڈ اسپورٹس پر۔